جو پاکستان ہے وہ چین کو اپنا بڑا وہ سمجھتا ہے، اور ہماری تو ہم جس طرح کہتے ہیں سمندروں سے گہری اور پہاڑوں سے اونچی دوستی ہے، تو اس میں جب اس طرف کے حالات ٹھیک ہو گئے دونوں ملکوں، تو پہلے ہی وہ جو کہا جا رہا ہے کہ جو عرب اسلامک کنٹریز ہیں اس طرف جو ہے وہ بھارت کے تعلقات ان سے بہت اچھے ہوتے چلے جا رہے ہیں، جن کو ہم اپنے برادرانہ تعلقات کہتے ہیں مسلم امہ، تو اس طرف بھی چائنا سے بھی ان کے جو ہے وہ بہت، تو پھر پاکستان کیسے اس کو دیکھے گا اور کیا اثرات مرتب ہو سکتے ہیں؟ जय हिंद। स्वागत है आपका हमारे चैनल पर एक और लेटेस्ट वीडियो में। दोस्तों, पाकिस्तान में इमरान खान जिस तरह से आए शाम को अपने जलसे जुलूस में अमेरिका को निशाना बनाने की कोशिश कर रहा है और अपनी सरकार के खिलाफ एक बार तो इमरान खान ने यह भी कह दिया था कि अब जो बाढ़ पीड़ितों के लिए जो पाकिस्तान को पैसे फंड दिया जा रहा है वह भी इस सरकार को ना दिया जाए, क्योंकि दोस्तों इमरान खान को अब यही लगता है कि जिस तरह इमरान खान ने पाकिस्तान के लिए रिकॉर्ड तोड़ कर्जे लिए और उनमें जमकर करप्शन की, यहाँ तक कि जो कोविड का फंड आया था उसमें भी इमरान खान की सरकार ने चूना लगाया था, तो इमरान खान अब यही सोच रहा है कि यह सरकार भी उसी तरह उस फंड को चाट जाएगी। लेकिन पाकिस्तान में हमेशा यही होता है कि जो फंड के लिए पैसा आता है वह आम लोगों तक कभी भी नहीं पहुंच पाता है और पाकिस्तान के जो नेता लोग होते हैं वही उस पैसे को खा जाते हैं। तो इस एक बार फिर से जिस तरह अमेरिका के खिलाफ इमरान खान ने माहौल बनाने की कोशिश की है, उसके बावजूद भी अमेरिका पाकिस्तानियों की मदद कर रहा है और चाइना अब दबे पांव पाकिस्तान से खिसक चुका है, क्योंकि पाकिस्तानी मीडिया आए दिन पाकिस्तान और चाइना की दोस्ती की मिसाल पेश करता रहता था, लेकिन उसके बावजूद भी चाइना ने पाकिस्तान की कोई खास मदद नहीं की और दूसरी तरफ चाइना ने एक तरह से भारत के सामने सरेंडर कर दिया और जिस तरह अब बॉर्डर से अब चाइना पीछे हटा है उसी को लेकर भी पाकिस्तानी मीडिया देखिए किस तरह चर्चा कर रहा है। और भारत आए दिन अपना इकोनॉमी के मामले में जो तरक्की कर रहा है उसकी पाकिस्तानी मीडिया जमकर तारीफ कर रहा है और दूसरी तरफ पाकिस्तान के हालात का रोना दिन रात पाकिस्तानी मीडिया रो रहा है। तो चलिए दोस्तों, इसी को लेकर हम आपको एक बहुत ही बढ़िया और मज़ेदार वीडियो दिखाते हैं। वीडियो को लाइक कीजिएगा, प्लीज़ हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम। नतीजे में एक जो टेंशन क्रिएट होती है उसका थोड़ा बहुत असर जो है वो डेफिनेटली बॉर्डर्स पे भी पड़ता है, जो पड़ता रहा है। जो एक्चुअल प्रॉब्लम्स हैं चीन के दरमियान और इंडिया के दरमियान, जिसमें अक्साई चीन के इलाके हैं या उत्तर प्रदेश या इस तरह के जो दूसरे सरहदी इलाकों के अंदर उनके दरमियान जो तनाज़े हैं वो ज़ाहिर है वेल नाउन है और सबको पता है कि वो सरहदों पे क्या किसके कब्जे में क्या है और उसको कैसे नेगोशिएट जो है वो किया जा सकता है। तो मैं समझता हूँ कि ये जो एक नया इस तरह का आपको डिफरेंस फील होता नज़र आ रहा है, उसकी वजह यह है कि गुज़श्ता 2 सालों में इंडिया की पॉलिसी में भी एक बहुत बड़ी जो है वो तब्दीली आई है इंटरनेशनल पॉलिटिक्स को लेके, और मेरे ख्याल में इंडिया ने रिविजिट किया है अपने इस स्टैंड को कि हम इस खित्ते में जो है अमेरिका के बिहाफ पे चीन के खिलाफ या किसी भी कुव्वत के खिलाफ जो है वो कोई फ्रंट लाइन स्टेट बनने के लिए तैयार है। इसका इज़हार उन्होंने डिफरेंट तरीके से किया, जिसका आगाज़ जो है वो रूस यूक्रेन तकाज़े की शक्ल में सामने आया, जिसमें अमेरिका ये सोच भी नहीं सकता था कि हिंदुस्तान जो है, भारत जो है वो इतना जो है दो टोक किस्म का मौक़िफ़ इख्तियार कर सकता है। चूँकि उनके नज़दीक उन्होंने ये जो मुख्तलिफ अलाइंसेस बना के तो हिंदुस्तान को जो है वो मुकम्मल तौर पे अपने एक स्ट्रेटेजिक पार्टनर और एक मिलिटरी पार्टनर के तौर पे इंट्रोड्यूस कराना शुरू कर दिया था। ये तकरीबन वही सिचुएशन थी जो 50s और 60s में पाकिस्तान की जो है वो यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका और वेस्टर्न ब्लॉक्स के साथ बन गई थी अगेंस्ट सोवियत यूनियन, जिसमें पाकिस्तान जो है वो मुख्तलिफ अलाइंसेस में, मिलिटरी अलाइंसेस में शामिल हो गया था, जिसमें बगदाद पैक्ट से लेके तो सीटो सैनिटो ये सारे जो मिलिटरी अलाइंस थे, और उसमें पाकिस्तान से ये तवक्को रखी जाती थी कि अगर कहीं भी यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका वर्सेस सोवियत यूनियन या उस वक्त का चीन जो रेड चीन था माओ की क़यादत में या इस तरह की किसी कुव्वत के खिलाफ कोई मामला होता है तो उसमें पाकिस्तान जो है वो वेस्ट के साथ और यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका के साथ खड़ा होगा। ये अमेरिका की एक वेल नाउन किस्म की पॉलिसी है। यही पॉलिसी जो है वो ऑस्ट्रेलिया में, यही पॉलिसी जापान में, यही पॉलिसी वेस्टर्न यूरोपियन कंट्रीज़ के साथ उसने कहीं ताकत के ज़ोर पे, कहीं लालच के ज़ोर पे किसी न किसी तरीके से उसको सक्सेसफुली इम्प्लीमेंट किया। और इसमें मैं समझता हूँ कि इंडिया वाहिद कंट्री थी जो इस जाल से बच के निकल गया, चूँकि बुनियादी तौर पे ये जो रशिया के प्रोसेस में रशिया वर्सेस जो यूक्रेन तसादम में इंडिया ने एक बहुत ही बैलेंस किस्म का और न्यूट्रल रोल अदा किया, जिसको रेसिप्रोकेट किया चीन ने भी।
اور آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس کا ڈیفرنٹ فورمز پہ اور ڈیفرنٹ جگہوں پہ اس کا جو ہے وہ اظہار ہو رہا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک بڑی اچھی نیوز ہے. آپ کہتے ہیں کہ اس کا پاکستان پہ کیا اثر پڑے گا, تو ڈیفینیٹلی پاکستان جو ہے وہ چین کا ایک بیرسٹر صاحب میرا سوال اس کے اندر یہ ہوگا کہ جو پاکستان ہے وہ چین کو اپنا بڑا وہ سمجھتا ہے، اور ہماری تو ہم جس طرح کہتے ہیں سمندروں سے گہری اور پہاڑوں سے اونچی دوستی ہے، تو اس میں جب اس طرف کے حالات ٹھیک ہو گئے دونوں ملکوں، تو پہلے ہی وہ جو کہا جا رہا ہے کہ جو عرب اسلامک کنٹریز ہیں اس طرف جو ہے وہ بھارت کے تعلقات ان سے بہت اچھے ہوتے چلے جا رہے ہیں، جن کو ہم اپنے برادرانہ تعلقات کہتے ہیں مسلم امہ. تو اس طرف بھی چائنا سے بھی ان کے جو ہے وہ بہت، تو پھر پاکستان کیسے اس کو دیکھے گا اور کیا اثرات مرتب ہو سکتے ہیں؟ دیکھیں پاکستان کی فارن پالیسی میں دو تین جو ہیں وہ بڑی حیرت انگیز قسم کی میتھ ہیں جن کو نکالنا میں سمجھتا ہوں اور کلیریفائی کرنا بڑا ضروری ہے. ایک یہ برادر اسلامی ملکوں والی میتھ میں سمجھتا ہوں جس کو جو برے طریقے سے ایکسپوز ہو گئی ہے، اور آپ کو دیکھنا چاہیے کہ اس کا اظہار جو ہے وہ جو عرب کنٹریز اور گلف کنٹریز کے ساتھ اور مختلف طریقوں کے ساتھ انڈیا کا جو ریلیشن شپ ہے، اور ابھی ریسنٹلی انڈین فارن منسٹر کی وزٹ تک سے لے کے تو پیچھے چلے جائیں 2010 میں، تو وہاں سے لے کر اگر آپ کو دیکھیں تو وہ سامنے لگتا ہے کہ آپ ایک ایسی میتھ کا شکار ہیں کہ جس سے نکلنا جو ہے وہ پاکستان کی بقا اور اپنی صحت کے لیے جو ہے وہ بڑا ضروری ہے. اور دوسری میتھ یہ ہے کہ چین کے ساتھ ہمارے تعلقات جو ہیں وہ ہمالیہ سے بلند اور سمندروں سے گہرے. یہ دونوں میتھ ہیں، چونکہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ پاکستان جو ہے نا وہ ہر دور میں کسی نہ کسی طریقے سے ویری ڈپریسنگ قسم کی سچویشن سے گزرتا رہا. کبھی پولیٹیکل انسٹیبلٹی، کبھی اکنامک جو ہے وہ تباہی اور بربادی، کبھی جو ہے وہ نیچرل ڈیزاسٹر جیسے آج کل سیلاب ہے. تو ایک ایسی کنٹری جو ہمیشہ کسی نہ کسی طریقے سے اس طرح کے کسی ویری انفارچونیٹ قسم کے پروسیس سے گزر رہی ہو، تو اس کے اندر بڑی ایک ڈپریسنگ قسم کی فیلنگز آ جاتی ہیں، اور اس میں آپ چھوٹی سی چھوٹی بات اگر کوئی اچھی ملے تو اس کو پھر آپ بہت زیادہ ہوا دینا، ہوا بھرنا جو ہے وہ شروع ہو جاتے ہیں، جس میں ایک یہ بھی ہے کہ چین کے ساتھ ہمارے تعلقات کی یہ نوعیت ہے. سری لنکا بھی یہی سمجھتا تھا، بلکہ کہتا تھا برملا، اس نے اظہار کیا کہ ہمارے چین کے ساتھ جو ہیں وہ ہمالیہ کا تو انہوں نے ریفرنس نہیں دیا، لیکن بلندیوں کی سطح تقریباً یہی تھی. آپ نے دیکھا کہ جب سری لنکا کے ساتھ پرابلم شروع ہوئے، اور ان پرابلمز میں ایک فیکٹر خود چین بھی تھا، چونکہ چین کے قرضے اس میں ایک بڑا فیکٹر تھے، جن کا ہائی انٹرسٹ ریٹ اور ان کی ناقابل واپسی کی جو سچویشن ہو گئی تھی، تو اس میں چین نے جو پوسچر اختیار کیا وہ بڑی حد تک ایک انڈیفرنس اور یہ سارے تعلقات کو بالکل ایک طرف رکھ دیا. چین کی ایک ہسٹری ہے جس کو کبھی نہیں بھولنا چاہیے کہ وہ انٹرنیشنل ریلیشن شپ میں اپنے مفادات کو سب سے پہلے ہی نہیں بلکہ ہر چیز سے پہلے رکھتا ہے. ہر ملک اپنے مفادات کو پہلے رکھتا ہے، لیکن چین اس معاملے میں بہت زیادہ جو ہے وہ مشہور ہے. انہوں نے ڈیفرنٹ کنٹریز، اس وقت ایک لسٹ چل رہی ہے دنیا میں 42 کنٹریز کی جن کے ساتھ چین نے جو ہے وہ معاملات کیے ہیں گزشتہ 10-15 سالوں میں، جس میں ان کا روڈ اور بلٹ کا منصوبہ ہے، چھوٹے موٹے قرضے ہیں، ٹیکنالوجی ٹرانسفر ہے، ڈیولپمنٹ کے منصوبے ہیں. تو ان سب ملکوں کو جو ہے وہ بہت زبردست قسم کی شکایت ہے چین کی ڈیلنگ کے ساتھ، ان کے قرضے واپس کرنے کے اسکیجول کے ساتھ، اور ان کے درمیان اسپیسیفکلی جو انگیجمنٹ ہوئی ہے کہ لیبر کس کا ہوگا، ٹیکنالوجی کس کی ہوگی، اور آؤٹ کم جو ہے اس کا فائدہ کس کا ہوگا. لیکن اگر جب یہ اس طرح کے ڈیبیٹ جس طرح باقی 42 ملکوں میں سے کچھ میں چل رہے، جب یہ چلنے شروع ہو گئے، تو ظاہر ہے کہ یہ ہمالیہ سے بلند اور سمندر سے گہرے رشتے جو ہیں ان پہ بہت زبردست طریقے سے حرف آنا شروع ہو جاتا ہے. ابھی تک یہ اس لیے ہے کہ یہ گورنمنٹ کا ایک فرمان ہے، جس طرح قدیم دور میں بادشاہوں کا ایک فرمان ہوتا تھا کہ یہ جو ہے اس طرح ہے تو اسی طرح اس کو سمجھا جانا چاہیے. نہ آپ اس کے خلاف لکھ سکتے ہیں، نہ بول سکتے ہیں، نہ اس کو کریٹیسائز کر سکتے ہیں. یہ میتھ جو ہے اس کو بھی اگر نکالیں تو پاکستان جو ہے وہ چین کا دوست بے شک اپنے آپ کو کہے، لیکن بنیادی طور پہ ایک کلائنٹ سٹیٹ ہے جس کو جو بہت بڑے بڑے حوالوں سے چین پہ ڈیپینڈنٹ ہے، نہ صرف اکانومی اور انٹرسٹ، اکنامک انٹرسٹ کے حوالے سے، بلکہ آپ کے جتنے انٹرنیشنل سیف گارڈز ہیں اور سیکیورٹی ہے اس میں آپ 100% چین پہ ڈیپینڈنٹ ہے. آپ کو
सिक्योरिटी काउंसिल में सिवाय चीन के कोई दूसरा मुल्क आपके साथ किसी तरह की कम्युनिकेशन के लिए तैयार नहीं है। इंटरनेशनल पॉलिटिक्स के किसी भी फोरम पे चले जाएं, ख्वाह वो यूएन ह्यूमन राइट्स कमीशन हो या सिक्योरिटी काउंसिल हो, उसमें भी चीन के बगैर आप किसी भी तरीके से कोई काम आगे करने के लिए जो है कि पोजीशन में नहीं है। तो इन हालात में जब आप इतना फुली डिपेंडेंट हो किसी कंट्री पे, तो आप उसको ये तो नहीं कह सकते ना कि आप इंडिया से ताल्लुकात क्यों बना रहे हैं, या आप ऑस्ट्रेलिया से ताल्लुकात क्यों बना रहे हैं, या आप जो है वो किसी और मुल्क के साथ क्यों, क्योंकि उसमें आप जो है वो सिर्फ आपकी फिक्र ये होती है कि आप अपने ताल्लुक को किस तरह बरकरार। तो देखा होगा दोस्तों किस तरह से अब पाकिस्तान को उम्मीद यही है कि चाइना से एक बार फिर से पाकिस्तान को कोई मदद मिले, लेकिन लगता नहीं है कि चाइना किसी भी तरह पाकिस्तान की मदद कर पाएगा। और दूसरी तरफ जिस तरह भारत आए दिन तरक्की की राह पर चल रहा है, वहाँ चाइना भी अब पाकिस्तान भारत की ताकत को अच्छी तरह से समझ चुका है और चाइना एक तरह से भारत के सामने यह सरेंडरी है। तो उसकी भी पाकिस्तानी मीडिया किस तरह से चर्चा कर रहा है। तो दोस्तों इसी तरह की हम आपके लिए एक से एक बढ़िया और लेटेस्ट वीडियो हमेशा लेकर आते रहेंगे। आप हमारे साथ जुड़े रहिएगा। हमारे हौसला अफजाई के लिए वीडियो को लाइक कीजिएगा, प्लीज़ हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा और कमेंट में अपनी प्रतिक्रिया देना बिल्कुल मत भूलिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक जय हिंद, वंदे मातरम।